स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव, मैं हूं राजेश। स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। आशा करेंगे पसंद आएगा, और पसंद आए दोस्तों तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। भारतीय वजीर खारजा हैं वो दरअसल पाकिस्तान के दौरे पे नहीं आए थे, वो एससीओ के फोरम से खिताब करने आए थे और ना तो पाकिस्तान ने उनसे कोई सेपरेट साइड लाइन पे मीटिंग रिक्वेस्ट की थी, ना उनकी जानिब से इस तरह की कोई ख्वाहिश जाहिर की गई थी। हमारे पास तो यार हमारे ऊपर तो कर्ज ही बहुत है। बात तो वज़ीर आज़म ने सही की है, ठीक है कि भाईजान जोड़ा ना कर्जे बहुत ने की करिए। कोरोना आ गया, फ्लड्स आ जाते हैं, बिलियंस ऑफ डॉलर्स की प्रॉपर्टी वॉश हो जाती है, बड़ा कुछ हो जाता है, तो हम क्या करें। पाकिस्तान आने का मकसद कोई पाकिस्तान से ताल्लुकात में इम्प्रूवमेंट लाना, मकबूजा कश्मीर में अपने तर्ज अमल में तब्दीली लाना, पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनकी पुश्त पनाही से की पॉलिसी को रिव्यू करना, ये सब नहीं था। डॉक्टर एस जयशंकर ने पाकिस्तान में घुस करके कहा था ना, घुस के मारेंगे, तो पाकिस्तान में एंटर करके उन्होंने पाकिस्तान के वजीर आजम को आईना दिखाया और साफ लफ्जों में कहा आतंकवाद, अलगाववाद, कट्टरवाद नहीं चलेगा। दिया है उन्होंने कहा कि पाए ने जी ना टैररिज्म ते उत्ते गल करिए ते तां बेसिकली वो कह रहे हैं कि हम आपके साथ मूव ऑन कर सकते हैं। दैट्स हाउ वी कैन मूव ऑन। अपने कर्जों से निजात चाहते हैं, अपनी खुशहाली चाहते हैं, तो हमें अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना है, तो यकीनी तौर पे अपनी तिजारती मंडी को मजीद फरोग देना और नई मंडियां तलाश करना हमारी कौमी सलामती की एक रिक्वायरमेंट है। तो इस वक्त मैं समझता हूँ पाकिस्तान के पास ये ऑप्शन नहीं है कि हम एक बड़ी ताकत के साथ मुकम्मल तौर पे खड़े हो जाएं। इसमें जो जयशंकर साहब का जो आना था, पहले तो ये सोचा जा रहा था कि शायद फॉरेन मिनिस्टर भी ना आए, मगर आपको याद होगा मैंने ये कहा था कि मेरा ख्याल है कि फॉरेन मिनिस्टर आएंगे जी। तो जब वो आए तो उससे पहले ये स्पेकुलेशन हो रही थी कि वो बड़ा वो स्टिफ अपर लिप रखेंगे और बड़ा कोई खास स्माइल वाइल नहीं करेंगे और बड़े कोल्ड शोल्डर देंगे। बात के काले चश्मे पे बहुत बात हो रही है, ऑब्वियसली बाप गया था भाई, और मैंने तो ट्वीट भी किया तेरा बाप आया है, मैंने तो ट्वीट भी किया था उस गाने के साथ। काले चश्मे का डर, डॉक्टर एस जयशंकर के काले चश्मे का डर पाकिस्तान को। इंडियन फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर यहाँ पे आए, उनकी फोटो भी वायरल हुई, सुबह वॉक कर रहे हैं सफारती अमले के साथ इस्लामाबाद में, लेकिन मुलाकात इंडिविजुअली किसी के साथ नहीं हुई। कोई साइंस ऑफ जेस्चर जो डिप्लोमेटिकली नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में बड़ा काउंट होता है, वो भी हमें नजर नहीं आया। आप जरा इंडियन मॉडल देखें। इंडियन मॉडल क्या है कि दे हैव अ डिजिटल पेमेंट मेथड्स, यूपीआई जिसे आप कह लेते हैं। द क्वेश्चन इज कि इफ इंडियंस सिंगापुर जाएं, मालदीव्स जाएं, श्रीलंका जाएं, जहां भी जाएं खित्ते के अंदर, उधर जाएं, बाकी किसी मुल्क में जाएं, उनका अपना डिजिटल पेमेंट मेथड है। वो अपने लोगों को कहते हैं कि भाई तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। इंडियन फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर यहाँ पे आए, उनकी फोटो भी वायरल हुई, सुबह वॉक कर रहे हैं सफारती अमले के साथ इस्लामाबाद में, लेकिन मुलाकात इंडिविजुअली किसी के साथ नहीं हुई। कोई साइंस ऑफ जेस्चर जो डिप्लोमेटिकली नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में बड़ा काउंट होता है, वो भी हमें नजर नहीं आया। तो आप क्या देखते हैं इसको? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, मैं समझता हूँ कि जो भारतीय वजीर खारजा हैं वो दरअसल पाकिस्तान के दौरे पे नहीं आए थे, वो एससीओ के फोरम से खिताब करने आए थे और ना तो पाकिस्तान ने उनसे कोई सेपरेट साइड लाइन पे मीटिंग रिक्वेस्ट की थी, ना उनकी जानिब से इस तरह की कोई ख्वाहिश जाहिर की गई थी। दूसरी बात ये है कि जिस तरह अभी इम्तियाज साहब भी कह रहे थे, उसी बात को मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा कि देखें, अमेरिका जो है वो भारत के लिए अब तस्वीराती और माशी एतबार से ज़्यादा अहमियत रखता है, और उसका सबूत ये है कि एससीओ की समिट से चंद दिन कबल एक बड़ा इजलास आसियान के फोरम का था जिसमें वज़ीर आज़म मोदी ने शिरकत की थी, लेकिन इस सरबराह इजलास जो कि इस्लामाबाद में एससीओ का हो रहा था, वहां पे उन्होंने अपने वजीर खारजा को भेजा। तो ये बड़ा वाज़ेह पैगाम उन्होंने अमेरिका को दिया है कि जनाब जो अब एशिया के अंदर तस्वीराती सफबंदी हो रही है, उसमें भारत जो है वो अमेरिका के साथ खड़ा है, अपना वजन वो अमेरिका के पलड़े में डाल रहा है,
اور پاکستان آنے کا مقصد کوئی پاکستان سے تعلقات میں امپروومنٹ لانا، مقبوضہ کشمیر میں اپنے طرز عمل میں تبدیلی لانا، پاکستان کے اندر جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کی پشت پناہی سے کی پالیسی کو ریویو کرنا، یہ سب نہیں تھا. وہ تو اس لیے آئے تھے کہ جناب چونکہ آخر میں جو اعلامیہ ہوتا ہے وہ کنسنسس ڈاکومنٹ ہوتا ہے، وہ سب کا مشترکہ اتفاق جس پہ ہوتا ہے وہ چیز جاری کی جاتی ہے. تو وہ نہیں چاہتے تھے کہ دہشت گردی کے حوالے سے پاکستان کوئی بہت سخت الفاظ استعمال کرے ان کی غیر موجودگی میں، تو وہ گول پوسٹ خالی نہیں چھوڑنا چاہتے تھے. اور یقینی طور پہ سفارتی آداب کے تحت ہم نے بھی بہت سخت بات ان کے بارے میں نہیں کی، لیکن انہوں نے اس موقع کو یقینی طور پہ استعمال کیا کہ بین انہوں نے ایکسٹریمزم، سیپریٹزم اور دہشت گردی کے حوالے سے اپنی سوچ اور مفادات کی ترجمانی کی، لیکن انہوں نے ان وجوہات سے پہلو کی جس وجہ سے خود بھارت جو ہے آج کینیڈا میں اور دیگر ممالک میں بھی بدنام ہو رہا ہے. سید محمد علی صاحب یہ بتائیں کہ اس حوالے سے پاکستان کا امیج تو ٹھیک ہے کہ کانفرنس کی میزبانی کی، تمام اداروں نے، سب نے سپورٹ کیا، لا انفورسمنٹ ایجنسی سے لے کے جتنے ادارے تھے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس کا مستقبل پہ کیا اثرات ہوں گے. جیسے امتیاز گل صاحب سے بھی میں نے عرض کیا کہ بھارتی وزیر اعظم کا نہ ہونا اور وزیر خارجہ کا آنا، اور اس میں بھی انہوں نے کوئی ایسی کنکریٹ بات نہیں کی جس سے کوئی برف پگھل سکے، معاملات آگے کی طرف بڑھ سکیں، کیونکہ نیبرز تو نہیں بدلے جا سکتے. انڈیا پاکستان جب تک ریزالو نہیں کرتے ایشوز کو، تو یہ شنگھائی تعاون ہو، کوئی بھی اجلاس ہو، تو کیسے معاملات آگے بڑھیں گے؟ دیکھیں میں اس حوالے سے تھوڑی سی ایک مختلف رائے رکھتا ہوں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں بنیادی طور پہ ایس سی او جو ہے یہ 4 خطوں کو آپس میں منسلک کرنے والی تنظیم ہے. جی سب سے پہلے شمال مشرقی ایشیا جس میں منگولیا اور چین شامل ہیں، جی پھر وسطی ایشیا کے ممالک ہیں، اور پھر مشرقی یورپ کے ممالک ہیں، بیلاروس اور رشیا، اور چوتھی سطح پہ جنوبی ایشیا. اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ جنوبی ایشیا آخر میں لیٹر سٹیجز میں ایس سی او کا رکن بنا ہے. جی تو جب پاکستان اور بھارت ایس سی او میں ممبرشپ کے خواہاں تھے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں چین اور روس دونوں میں یہ احتمال پایا جاتا تھا کہ یہ پاکستان انڈیا اپنے جو باہمی مسائل ہیں یہ لے کے ہر فورم پہ آ جاتے ہیں، اس کی وجہ سے وہ ترقی نہیں کرتے. تو میں اس کو ذرا واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جو ایس سی او کا فورم ہے وہ اس طرح کے جو بائلیٹرل معاملات ہیں اس کے لیے نہیں ہے. اور دوسری بات جو سفارتی آداب بھی ہیں اور جو نارمز ہیں اس کے تحت پاکستان نے ان معاملات پہ بات کی. آپ نے وزیر اعظم کا ایک بڑا کنسٹرکٹیو پازیٹیو خطاب بھی سنا کہ ان معاملات پہ بات کی جائے جو ہم تمام ممالک کے مشترکہ مفادات سے ان کا تعلق ہے، اور وہ ایریاز آف کنورجنسز ہیں. انہوں نے ایریاز آف ڈائیورجنسز پہ بات نہیں کی تاکہ آپ گریجولی ان ممالک کے درمیان کنیکٹیوٹی، تجارت، روابط جو ہے وہ بڑھائیں. اور آہستہ آہستہ یہ طویل المیعاد پروسیس ہے. اس کے تحت تجارت، کلچرل ایکسچینجز، ایجوکیشن اور ایک دوسرے کو بہتر انداز میں آپ سمجھ سکیں. ابھی آپ امتیاز صاحب سے پوچھ رہے تھے دفاعی تعاون کا، تو یہ بالکل صحیح کہہ رہے تھے امتیاز صاحب کہ دیکھیں نیٹو. تھینک یو دوستو ویڈیو کو یہاں تک دیکھنے کے لیے. دوستو آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو کے بارے میں جو کمنٹ میں لکھ کر بتا دیجئے. فی الحال آپ سے وداع لے رہے، ملیں گے اور ایک نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ. ٹل دین جے ہند جے بھارت.